اب جیسے उसने गौर से उस बंदे को देखा, उसके खदोखाल देखे, उसकी जिसामत देखी, तो उसको कुछ जाना पहचाना लगा वो आदमी। दरवाजे में आगे पीछे हो के जब उसने चेहरे की तरफ देखा तो आधा चेहरा उसको क्लियर नज़र आया। उसी से उसको अंदाज़ा हो गया कि यार ये तो मैं हूँ, क्या मेरा हमज़ाद है ये? अब इसके दिल में अजीब व गरीब ख़यालात आ रहे थे। इसने देखा कि वो मकड़ी ऊपर से आई है जनाब, 1 फीट के फासले पे रुक गई आगे, और एकदम इस तरह झटके ले लेके नीचे आती जा रही थी और वो बड़ी होती जा रही थी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोफेसर शमसुल हसन एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में जिन सीरीज़ के साथ एक नए किस्से के साथ हाजिर है। आज जो किस्सा है वो एक ऐसे साहब का जो बड़े बहादुर और बड़े निडर, लेकिन उनका जो लक था वो दरअसल उनको वो कभी कभी धोखा दे जाता था। वैसे तो मतलब बड़े फौजी टाइप की तबीयत थी इनकी, ये हर काम में जब कूद जाते थे तो ये पीछे नहीं हटते थे। ये बचपन में वैसे तो बनना चाहते थे फौजी या फोर्स में जाना चाहते थे, लेकिन किस्मत ने उनको उसका मौका नहीं दिया कुछ वजूहात की बिना पर, तो चनाचे वो प्राइवेट ठेकेदार बन गए। तो एक मरतबा गवर्नमेंट का टेंडर निकला जनाब अली कि जनाब एक जंगल के दरमियान में से एक पूरा रास्ता चाहते थे वो रेलवे लाइन के लिए। तो वो एक तरफ वो रोड बनाना चाहते थे, एक तरफ वो ट्रैक बनाना चाहते रेलवे ट्रैक। जंगल के दोनों अतराफ में काफ़ी सारे देहात एक साथ थे, तो वो सारी बस्तियाँ और देहात जितने भी थे वो तमाम देहातों को मिलाने के लिए दरअसल वो एक ट्रैक जो बन रहा था, गवर्नमेंट ने सिर्फ ये सोच के कि चलो बस्तियों को आपस में करीब करने के लिए ये ट्रैक और रोड ये ज़रूरी है। तो उन्होंने जनाब वो जब टेंडर दिया तो इन्होंने वो टेंडर पास कर लिए। उसके बाद टाइम पीरियड उनको बड़ा लिमिटेड दिया गया था इसको प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए। इन्होंने क्या किया, फटाफट जनाब अली वो सारा नक्शा वक्शा बनवाया और जनाब अली कहाँ से कहाँ तक किस तरह होगा, जो भी ये गवर्नमेंट ने जिसको प्लान दिया था उसके मुताबिक उसने बंदे हायर किए। बंदे जब हायर किए तो बहुत बड़ा चूँकि प्रोजेक्ट था वो, तो इन्होंने क्या किया कि जनाब 100-150 के करीब बंदे इन्होंने हायर कर लिए, और 100-150 में से वो बंदे जो इलाकाई थे, तो वो जो कुर्ब जवार के थे वो तो आगे, अलगर्ज ये कि उस इलाके से जहाँ पर उन्होंने वो स्टार्ट करना था काम, उस इलाके से हट कर भी बहुत सारे बंदे उन्होंने दाएँ बाएँ आगे पीछे के हायर कर लिए। अब जनाब इन्होंने काम बड़े ज़ोरों शोर से शुरू करवाया। अच्छा, वो जंगल अगरचे बहुत ज़्यादा घना नहीं था, लेकिन वहाँ पर जानवर बहरहाल जंगली जानवर थे, लेकिन खूंखार जानवर या आदमखोर जानवर टाइप के वो नहीं थे। तो इन्होंने क्या किया, वहाँ पर एक डाक बंगला था जहाँ पर उन्होंने काम किया स्टार्ट। वहाँ से थोड़ा-सा कोई 1 डेढ़ मील के फासले पे वो डाक बंगला था। तो अगर वो तरतीब से रास्ता हो तो अगर आधे मील का फासला था वो। उन्होंने क्या किया, वो डाक बंगला गवर्नमेंट से ले लिया ताकि वो काम के दौरान वो वहाँ पर रिहाइश वगैरह की जा सके। जनाब आने-जाना उनका डेली का था। तो डाक बंगले में 3 कमरे थे, एक तो उन्होंने अपने लिए रख लिया रिहाइश के लिए, एक में उन्होंने दफ़्तर बना दिया और एक में एक सुपरवाइज़र जो उनके थे, उनको वो कमरा दे दिया। अब जनाब ये जब काम पे हुआ करते थे सुपरवाइज़र जिनसे वो यहाँ इस इलाके की देखभाल करते थे। अलगर्ज़ कि कभी ये आगे पीछे होते तो सुपरवाइज़र को अपने पॉइंट पे भेज दिया करते थे। तो काम बहरहाल बड़े ज़ोरों-शोर से स्पीड से शुरू हुआ और जनाब अली देखते-देखते वो काफ़ी इलाका उन्होंने कवर करना शुरू कर दिया। तो तकरीबन कोई ज़्यादा से ज़्यादा छठा 7वां दिन हुआ होगा इस इनके काम को। एक दिन जा रहे थे तो कुछ मौसम के असरात सही नहीं थे, ये भी जल्दी निकल के 5 बजे करीब। अब जनाब अली जब ये वहाँ से निकले तो एकदम वो मौसम के तेवर मज़ीद बिगड़ना शुरू हो गए। अच्छा, ये छोटी-छोटी पगडंडी टाइप की जगह थी वो, यानी चल-चल के वो जगह पैरों की वजह से वो घास टूट-फूट का शिकार हुई और एक रास्ता जैसा बन गया था उनका। डेली आमद-ओ-रफ्त होती थी इनकी। ये बहादुर आदमी थे। ये बड़े फ़ौजी लिबास में रहते थे हमेशा आम तौर पे, और गार्ड टाइप के लगते थे बड़ी दूर से, मतलब फ़ौजी या गार्ड। तो लोग ज़रा इस पे मरूब होते थे इनसे। इनके साथ हमेशा राइफ़ल लगी रहती है और एक खंजर इनके साथ हर वक़्त लगा रहता था। तो जनाब ये जा रहे थे तो इन्होंने देखा वो जो जंगल का रास्ता था उसके आगे मैदान भी थे, चटियल मैदान भी थे और प्लस साइडों में घास वगैरह भी थी, घास का मैदान था। जब वो घास के मैदान से गुज़र रहे थे तो हवा का एक बड़ा ज़बरदस्त रेला आया। जब तेज़ हवा चलती है तो जो लंबी घास होती है वो एक तरह से लेट जाती है। तो इनकी नज़र दूर तक गई, हवा की तरफ जहाँ से हवा आ रही थी। इन्होंने जब उस तरफ नज़र डाली तो देखा वहाँ पर एक मैदान में, यानी वो ऐसा ही बड़ा सा वो था, जगह थी, वहाँ पर हवेली जैसी बनी हुई थी, पुराने तर्ज की हवेली बनी हुई थी। ये बड़े हैरान हुए
यार ये मकान यहाँ पर कैसा है, यहाँ तो मैंने कभी नहीं देखा, यहाँ तो मैं 6-7 दिन से जा रहा हूँ रोज़, मैंने तो कभी नहीं देखा। तो बहरहाल उनको तजस्सुस हुआ, तो ये इनके कदम उठने लगे वहाँ मकान की तरफ। तो इनको ख़्याल आया कि यार टाइम कम है, मौसम के तेवर से नहीं है, तो ऐसा करते फिर कभी देखेंगे। ये सोच के वो अपना घर चले गए। अब ये जनाब वहाँ जब घर पहुँचे तो वहाँ इनका एक जो मज़दूर उन्होंने रखा था, यानी खानसामा भी था और वो जनाब चौकीदार भी था। वो बहुत बूढ़े से थे, कमोबेश 70 साल की उनकी उम्र थी। तो वो कहने लगे कि अली चाचा, यार ये रास्ते में फ़लानी जगह वो एक मकान मुझे नज़र आया, पहले तो कभी मैंने मकान देखा नहीं था, वो मकान किसका है? अब उन्होंने जब इलाका दोबारा कन्फर्म किया कि किस इलाके में, कि फ़लानी जगह, तो एकदम उसके चेहरे पे ज़लज़ले के आसार आ गए। एकदम घबरा सा गया, कहते कि साहब वो सही जगह नहीं है, आप दोबारा मत जाना वहाँ पर। आप अच्छे आदमी हैं, आप जैसे लोगों के लिए वो जगह नहीं है। वो जगह नज़र आती है लेकिन है नहीं वहाँ कुछ भी। कह रहे ये क्या बात थी? तो इस टाइप की चीज़ों पे वो यकीन नहीं रखता था। कह रहे साहब मैं आपको क्या बताऊँ, दरअसल यहाँ पर काफ़ी ज़माने पहले, यानी कई सदियों पहले, यहाँ पर एक जादूगर आके बस गया था उस इलाके में। वो जादूगर, उसने ये बनवाई कोठी, और यहाँ जादू के ज़ोर पे उन्होंने काफ़ी लोगों की जायदादें और मतलब जो उनके कीमती असासे थे वो हड़प कर लिए। और जनाब जब मर्ज़ी जिसकी मर्ज़ी लड़की को उठा के ले जाता था वो। बहुत मग़रूर, बहुत ही कमीना सख्त किस्म का इंसान था वो। तो बहरहाल वो जादूगर बड़ा ज़ालिम था, तो लोग उससे बहुत तंग थे, वो बहुत डरते थे उससे। तो एक दिन क्या हुआ कि एक उठा लिया लड़की को, नौजवान लड़की थी और उसकी नई-नई शादी हुई थी। उसका शौहर जो था वो बड़ा वसीला और बड़ा फुर्तीला था। जब उसको पता लगा कि उसकी बीवी को वो जादूगर उठा के ले गया, उसने आओ देखा ना ताओ, लोगों के बहुत समझाने के बावजूद उन्होंने कुल्हाड़ा निकाला, जनाब अली वो उसके उसी घर में पहुंच गया। वहाँ पहुंचते जादूगर के जैसे ही आमना-सामना उसने कुल्हाड़ा के बगैर किसी बातचीत के कुल्हाड़ा के 2-4 वार किए, जादूगर के कई टुकड़े हो गए। तो पहले वार में उसने कहा था कि मैं हर जन्म में यहाँ पर आऊँगा और आपको ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा किसी को भी। उसने दूसरा वार किया तो उसका सर तन से जुदा कर दिया, और बहरहाल वो उसका जब किस्सा तमाम हो गया तो गाँव में अमन हो गया। तो कह रहे सर उसके बाद हमारे दादा परदादा, कह रहे मेरी 70 साल उम्र है और मैं अपने दादा से ये किस्सा सुना कि उनके दादा ने उनको ये किस्सा सुनाया था। तो इस तरह वो कई सदियों से मामला चल रहा था, तकरीबन 300-400 साल हो गए इस बात को हम सुनते हुए आ रहे हैं कि वो जादूगर हर एक को तकरीबन हर जन्म में वो आता है और जनाब अली ये कोई ना कोई 2-4 घरानों को ख़राब करता है और चला जाता है। एक चीज़ और है सबसे ख़तरनाक, वो ये कि वो घर जिसको नज़र आता है उसकी मौत यकीनी होती है, कि लेकिन किस तरह से होती है वो अल्लाह ही जानता है। बहरहाल आप वहाँ मत जाइएगा, आप एहतियातन कोई अपना बॉडीगार्ड अपने साथ। तो वो बड़े गौर से देखता है बड़े मियाँ को, अरे पागल तो नहीं है, इतने डरपोक किस्म के लोग हैं यार, ऐसी भी कोई ज़िंदगी है कोई? तो ये क्या किया, सुबह में इन्होंने ये बाहर गए नाश्ता-वाश्ता करके, तो वहाँ टहलते हुए बाज़ार में घूम फिर रहे थे, उन्होंने देखा एक बहुत बूढ़ा आदमी है, वो भी कोई 70-80 के दरमियान उसकी एज रही होगी। उससे पूछा तो उसने वो तमाम चीज़ें जो उसके जो चौकीदार ने बताई थी वो तमाम चीज़ें उसने बताई। बहरहाल वो उसको हँसता मुस्कुराता वहाँ से निकल आया। अब जनाब अली ज़िद्दी था, राइफ़ल खंजर लगाया और जनाब अली सीधा उसी इलाके में चला गया। जब वहाँ गया तो कोठी पे जो मकान था उस पे काफ़ी हद तक धूप थी। जबकि एक दिन पहले जब वो यहाँ से गुज़रा था बहुत अंधेरा काफ़ी हद तक हो गया था, क्योंकि शाम का समय था, प्लस मौसम के तेवर सही नहीं थे, इस वजह से वो बहुत डार्कनेस थी। अब वो जनाब जैसे ही अंदर गए उन्होंने देखा हवेली के अंदर 2 कमरे हैं, तरतीब से हैं और दोनों के दरवाज़े, एक में दरवाज़ा हल्का-सा खुला हुआ था, एक में बिल्कुल पैक था, बंद था मतलब। तो अब ये खड़े हुए सोच रहे हैं कि यार ये अब मैं कहाँ जाऊँ? तो उसने क्या किया, दरवाज़े की जो मेन दरवाज़ा था वहाँ पर उसने दरवाज़ा नॉक किया, लेकिन कोई आवाज़ नहीं आई किसी किस्म की। अब ऐसा लगा उसको कि जैसे अंदर कोई भी नहीं है। वो दरवाज़ा जैसे उसने धक्का दिया, वो बहुत पुरानी चूँकि लकड़ी का दरवाज़ा था, तो चुर-चुर की आवाज़ से कुछ दीमक भी गिरना शुरू हो गई, तो वो एकदम घबरा के यानी लात मारी दरवाज़े को, दरवाज़ा पर जाके गिरा। वो फटाफट अंदर गया और अंदर जाके अंदर के दरवाज़े को देख रहा था, तो ये फैसला नहीं कर पा रहा था कि मैं किस तरफ जाऊँ। तो उसको एक
ہلکی ہلکی سرگوشی جیسی اس کو آواز آتی ہے، جیسے کوئی کہہ رہا ہو کہ میں فلانی دیوی کا پجاری ہوں اور تو مجھے نہیں جانتی کنیا، تو مجھے میرا کہنا مان لے، ورنہ یہ کہ میں تیرے ساتھ زبردستی کروں گا تو پھر روئے گی، چیخ پکار کرے گی۔ تو بولتی نہیں نہیں، وہ مدھم مدھم آواز کی ہوتی نہیں نہیں نہیں، وہ سمجھ جاتا کہانی ساری۔ تو بہر یہ اس کمرے کی طرف بڑھتا ہے جہاں ہلکی سی جھری ہوتی ہے دروازے میں، وہ جاتا ہے دروازے کا، ایک دم جب کھولتا ہے اندر کوئی بھی نہیں، پورا کمرہ ہال نما کمرہ تھا، خالی بالکل۔ اب یہ بڑا پریشان، تو یہ دیکھ رہا ہوتا کہ یار کمرے کی آواز تو جو میں نے سنی تھی وہ یہیں سے آ رہی تھی، کوئی بھی نہیں ہے، جبکہ میرے حساب سے یہاں تو 2 بندوں کو ہونا ضروری تھا جن کی آوازیں ویسے سنی تھی۔ تو بہرحال ابھی یہ اسی شش و پنج میں کھڑا ہوا تھا کہ کیا کروں۔ اسے دیکھا فرش پر ایک جنگلی فاختہ پڑی ہوئی تھی، اس طریقے سے جیسے مردار ہوئی ہے، اس کا ایک پر جو سا وہ پھیلا ہوا تھا، ایک پر جو سا اس کے جسم کے نیچے دبا ہوا تھا۔ اب یہ جب انہوں نے جو منظر دیکھا تو اب وہ کچھ غور سے جب انہوں نے دیکھا تو اس کے پر ہلکے ہلکے ہل رہے تھے، مطلب وہ اس میں ہلکی پھلکی جان تھی۔ اب یہ دیکھ ہی رہا تھا، اس نے دیکھا کہ اس کے 1 فٹ اوپر یعنی فضا میں چھت کی طرف سے ایک مکڑی چھوٹی سی آئی ہے، کالے رنگ کی، وہ کالے رنگ کی وجہ سے نظر آ گئی، اور اس کا جو سائز تھا وہ 1 روپے کے سکے کے برابر تھا۔ بڑا مطلب غور سے دیکھتا رہا اس مکڑی کو۔ اچھا اتفاق یہ بات 1 فٹ کی فاصلے پہ آ کے مکڑی رک گئی، اور وہ جو تار ہوتا ہے اس کا جس کے ذریعے لٹک کے آتی ہے اس پہ وہ لڑکی ہوئی تھی۔ تو اسی اثنا میں وہ مکڑی ایک دم وہ آہستہ آہستہ نیچے آنا شروع ہوئی، اس فاختہ کے اوپر ہی۔ وہ جیسے جیسے نیچے آ رہی مکڑی اس کا سائز بھی بڑا ہوتا جا رہا تھا، حتیٰ کہ جب وہ بالکل فاختہ کے اوپر آ گئی تو اس کا سائز اتنا بڑا ہو گیا کہ وہ ایک دم اس نے فاختہ کو ڈھک لیا ایک طرح سے۔ اب وہ اس کے وہم و گمان میں تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ وہ جب چو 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 کی آوازیں عجیب و غریب تھی، جیسے فاختہ یعنی چلا رہی ہو اندر نیچے اس کے۔ تو دیکھتے دیکھتے جناب وہ 1 آدھ منٹ کے اندر اندر اس نے سارا کام کیا، ایک دم مکڑی اٹھی ہے نا تو نیچے جناب فاختہ کے پر ہی پر پھیلے ہوئے اور ہڈیاں اس کی پڑی ہوئی، خون کا ایک قطرہ نظر نہیں آ رہا، وہ سارا کا سارا پی گئی وہ۔ اس نے دیکھا آؤ نہ تاؤ، اس نے پلٹا اور وہاں سے ریس لگا دی۔ اب جو دوڑتا ہوا وہ نکلا باہر بلڈنگ سے، اس کے بعد اس نے مڑ کے نہیں دیکھا۔ اب جب گھر پہنچا ہے وہاں جا کے جناب علی یہ کانپتا ہوا جو پہنچا تھا، تو بہر جب سانس درست ہوا کافی دیر سوچتا رہا اس قصے کے بارے میں۔ اب اس نے بولا کہ یار اس قصے کے بارے میں کسی کو بتاؤں گا تو بھاشن تو مجھے ان لوگوں نے پہلے دیے تھے کل بھی، وہ اچھی بات نہیں ہے، تو چھوڑو کسی کو کیا بتاؤں، یہ تو ایسی جاہل لوگ ہیں۔ یہ سوچ کے اس نے ہر چیز کو پس پوچھ ڈال کے یہ سو گیا۔ تو رات کو بار بار اس کو وہی ذہن میں آیا اس کا کہ مکڑی آئی ہے نیچے، اور جب کہ اس پہ جو جنگلی فاختہ تھی اس کے اوپر وہ چھا گئی، اور ایسے ایسے نڈر آدمی تھا، اس نے اگنور کیا اور سو گیا۔ اب جناب جو دوسرے دن اٹھا تو اس نے کیا کیا، اپنے جو سپروائزر تھا اس کو کہا کہ یار میری کچھ طبیعت سیٹ نہیں لگ رہی، تم ایسا کرو آج تم چلے جاؤ کام کی نگرانی کر لو، میں ذرا آرام کرنا چاہتا ہوں۔ اب یہ گھر میں آرام کرتے کرتے ایک دم کوئی 10-11 کے قریب ان کو جب ٹائم دیکھا 10-11 بج گئے، انہوں نے خاموشی سے اپنی گن اور وہ جو خنجر اٹھایا لگایا، اس کے بعد وہ سیدھے اسی مقام پر پہنچ گئے۔ وہاں جب گئے تو وہی مطلب منظر کہ سناٹا، اور جب کافی دیر گزر گئی کہ سوچنے لگے کیا کروں، تو اندر سے وہی آوازیں آ رہی، میں نے کہا تھا نا کہ میں ہر جنم آؤں گا اور کسی کو نہیں چھوڑوں گا، تو یہ تو میں چھوڑوں گا نہیں، تجھے تو میں نہیں چھوڑوں گا، تو نے میرا مکان دیکھ لیا ہے، اس ٹائپ کا وہ کچھ باتیں اس نے کی۔ تو یہ نڈر آدمی نے بولا کہ چل پاگل ہوئے سالے، اسی بہرحال غصے میں مطلب اس کو بولا اس کو دیکھ لوں گا کتنا بڑا بدماش ہے یہ۔ اب یہ دل ہی دل میں کچھ بڑبڑایا جا رہا تھا، تو اس نے کیا کہ خنجر پہ گرفت اپنی مضبوط کر لی، اور جہاں سے وہ آواز آ رہی تھی ادھر گیا۔ اب وہاں جب گیا تو اس نے منظر جو دیکھا کہ کل جو اس نے دیکھا تھا فاختہ اور اس پہ مکڑی، اور اس کا سائز مکڑی کا 1 سکے کے برابر، لیکن آج جو دیکھا اس نے دیکھا ایک برہنہ ایک آدمی لیٹا ہوا تھا، اور اس کا ایک بازو جو تھا اس کے جسم کے نیچے دبا ہوا تھا، اور ایک بازو فرش پہ پھیلا ہوا تھا۔ اس کا چہرہ ذرا اس طریقے سے اس زاویے سے پڑا ہوا تھا کہ اس کی واضح نظر نہیں پڑ رہی تھی۔ تو اب جیسی اس نے غور سے اس بندے کو دیکھا، اس کے خد و خال دیکھے، اس کی جسامت دیکھی، تو اس کو کچھ جاننا پہچانا لگا وہ آدمی۔ تو اب وہ تھوڑا سا دروازے میں آگے پیچھے ہو کے جب اس نے چہرے کی طرف دیکھا تو آدھا چہرہ اس کو کلیئر نظر آیا،
اسی سے اس کو اندازہ ہو گیا کہ یار یہ تو میں ہوں، میں یعنی کیا میرا ہمزاد ہی ہے۔ اب اس کے دل میں عجیب و غریب خیالات آ رہے تھے۔ اس نے دیکھا کہ وہ مکڑی اوپر سے آئی ہے جناب، 1 فٹ کے فاصلے پہ رک گئی آگے، اور ایک دم اس طرح جھٹکے لے کے نیچے آتی جا رہی تھی اور بڑی ہوتی جا رہی تھی، اور دیکھتے دیکھتے پورے آدمی پہ چھا گئی، اور ایک دم سمجھ لو کہ پورا کا پورا بندہ اس پہ وہ مکمل اس کے اندر غائب ہو گیا۔ اور تقریباً 1 یا 2 منٹ تک وہ اس کو بھموڑتی رہی، جیسی وہ ہٹی تو جناب بالکل سفید ہو رہا اس کا جسم، اور پورے جسم میں سوراخ نظر آ رہے تھے، یعنی اس نے دانت مار مار کے ہر جسم کے ہر کونے کونے سے اس نے لہو پی لیا اس کا۔ اس سے بھی دیکھا منظر، اس کے بعد اس کے قدم نہیں رکے وہاں پر، وہ اس نے چھلانگ ماری باہر بلڈنگ سے، اور جناب مکان سے باہر نکلتی جو اس نے دوڑ لگائی اور بھاگم بھاگ گھر پہنچا ہے، تو اس نے مڑ کے نہیں دیکھا۔ اس دن مجھے گھبرا گیا تھا پوری طرح۔ اور جناب علی جب رات ہو گئی، وہ واپس آئے اسسٹنٹ، تو انہوں نے کیا کیا کہ کہنا یار آج ٹھیکیدار صاحب گئے نہیں، آج کام پہ نہیں گئے؟ کہنا یار ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ ہاں مجھ سے کہتے رہتے، مجھ سے کہہ رہے تھے کہ اگر طبیعت ٹھیک ہوگا تو میں آ جاؤں گا، ورنہ کوئی بات نہیں۔ اب تو اس سے پوچھا چوکیدار سے کہ ٹھیکیدار صاحب آج سارے دن کیا کرتے رہے؟ کہنا کچھ بھی نہیں، وہ سارے دن آرام کرتے رہے، میں نے صبح ناشتے کے لیے جگایا تو وہ آواز ہی نہیں دی، انہوں نے اندر سے کنڈی لگی ہوئی تھی۔ تقریباً کوئی 12 بجے کے دوبارہ میں نے نوک کی دروازہ، تو وہ انہوں نے پھر بھی اگنور کر دیا، وہ سو رہے تھے گہری نیند شاید۔ تو پھر میں نے 3 بجے دروازہ کھولا تو جناب دیکھا تو وہ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اب ان کو میں نے غور سے دیکھا، واپس چلا گیا، اکیلے میں دیکھتا ہوں۔ وہ جیسے ہی وہ گئے اندر، انہوں نے دروازہ کھول کے جب دیکھا ان کو غور سے، تو وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے، تو ان کے جو وہ چوکیدار تھے کہلے بالکل اسی انداز میں لیٹے ہوئے صبح سے، ایک ہی انداز میں۔ انہوں نے جو جیسے ان کے جسم کو ہلایا تو وہ جسم ان کا ایک دم ہل جا۔ اب غور سے دیکھا تو جسم کے اوپری حصے پر ان کے سوراخ پورے جسم پہ۔ اب انہوں نے جو کپڑے اوپر نیچے کر کے دیکھے تو پورے جسم پہ سوراخ، اور ایک قطرہ خون نہیں ان کے جسم میں۔ یہ ایک دم دونوں ڈر گئے۔ چوکیدار جو تھا نا وہ سوچ میں پڑ گیا، وہ سمجھ گیا کہ ہمارا ٹھیکیدار بہت ضدی انسان تھا۔ یہ کہنے یہ نہیں مانا ہوگا، ہم نے بہت سمجھایا اس کو، اس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا کہنے کیا ہوا؟ کہنے کچھ نہیں صاحب، ضدی انسان تھے یہ، ہم نے بہت منع کیا ان کو، پتہ نہیں کون سی ان کے کوئی بھگوان ہے، ان کے پجاری ہے، وہ نہیں مانے گا، وہ تو جب دیکھ لیتا ہے کوئی اس کا گھر ایک دفعہ، اس کی موت یقین نہیں ہے۔ اس کو میں نے بہت سمجھایا تھا لیکن یہ نہیں مانا، وہ یہ کر کے اپنی منمانی اس نے کی ہے، اور دیکھو آج اس کی منمانی کا نتیجہ۔ تو وہ جناب جنگل میں آگ کی طرح خبر پھیل گئی، اور سارے مزدور جو سے وہ سارے کام کاج چھوڑ کے جناب علی کو پہنچے اس کو دیکھنے کے لیے، کیونکہ وہ مزدوروں کے ساتھ بہت اچھا تھا۔ وہ جب صاحب جن سے وہ بھیڑ چڑھ گئے جادوگر کی جو بدرو تھی اس کی۔ تو آج کی جو کہانی تھی وہ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور اسی طرح کی کہانیاں آپ مجھے بھیجتے رہیے، اور میرے اسکرین پر جو میرا ای میل ایڈریس آ رہا ہے تھا اس کے ذریعے بھیج سکتے ہیں میرے پاس۔ میں اس کو انشاءاللہ جلد از جلد آپ کی کہانی کو پبلک تک پہنچاؤں گا، اور نئے آنے والوں سے میری التماس ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تمام ویورز سے درخواست ہے کہ وہ میرے ویڈیوز کو لائک کریں پسند آنے کی صورت میں، اور مجھے جو بھی کمنٹس دینا چاہیں وہ کمنٹس میں لازمی دیا کریں، تاکہ اس کی روشنی میں زیادہ سے زیادہ بہتر ویڈیوز کو بنایا جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی پروفیسر شمس الحسن آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔